नहमदुहु व नुसल्ली व नसल्लम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौजूदा कादियानी सरबराह मिर्ज़ा मसरूर का रज़ाई भतीजा आपकी खिदमत में हाजिर है। जवाब हम ही देंगे इंशाअल्लाह। इसके साथ आज हम आपके सामने एक बहुत ही मुनफरद किस्म का प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं। जिस तरह पिछली दफ़ा मैंने अपने तमाम चाहने वालों से ये रिक्वेस्ट की थी कि जब पॉइस पीरियड साहब का लेक्चर ख़त्म हो जाए उस वक्त दोस्त जो हैं वो उनको लिंक भेजा गया स्ट्रीम यार्ड का, वो स्ट्रीम यार्ड में शामिल हो सकते हैं, सवाल जवाब कर सकते हैं। इसी तरह कादियानी हजरात को भी स्ट्रीम यार्ड में शामिल होने का लिंक भेजा गया है, वो भी कोई सवाल करना चाहें तो वो आ सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि हर स्ट्रीम में हम आपको ये पैगाम पहुँचाते हैं कि आप हमें मैसेज करके हमारी हौसला अफजाई करते हैं। बाद में मेरे इनबॉक्स में लोगों के मैसेज आते हैं प्रोग्राम के हवाले से भी और भी मुख्तलिफ हवालों से। तो यहाँ आपको एक बात बताऊं, कोई 2 दिन पहले की बात है कि कादियानी हजरात ने मेरे इनबॉक्स में एक वीडियो भेजी जिसको मैंने देखा। उसमें कुछ नासमझ किस्म के लोग जिनको कोई समझ नहीं है वो कुछ कब्र दिखा रहे थे, उसके नज़दीक वो तवाफ भी कर रहे, चल रहे थे साथ साथ, और साथ वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ रहे थे। तो कादियानी हजरात, मैं आपको वाज़िया तौर पर ये बताना चाहता हूँ कि हमारा इस किस्म की किसी भी एक्टिविटी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हम बिल्कुल इन चीज़ों को कंडेम करते हैं और हम इससे अपनी बरात का ऐलान करते हैं कि ना हम इन लोगों में से हैं और ना ही हम इन लोगों को जो इस तरह की हरकतें करते हैं जो इस्लाम के खिलाफ हैं, और ना ही हम इनको पसंद करते हैं। अल्लाह ताला तमाम लोगों को हिदायत दे और दीन इस्लाम पर सही चलने की तौफीक अता फरमाए। आज जो हमारा मौजू है वो मैं आपको तो बताता चलूं कि कुछ लोगों ने जब थंबनेल मैंने भेजा तो उन्होंने कहा कि जी हमें मौजू की समझ नहीं आई। मैंने कहा इंशाल्लाह मौजू जब हम प्रोग्राम करेंगे आपको समझ आ जाएगी। असल में कादियानी हजरात बहुत ज्यादा 73 फिरकों के बारे में मुसलमानों से बात करते हैं और कोशिश करते हैं कि इससे उनको वरगलाया जा सके। तो आज हमारे साथ पॉइस पीरियड साहब मौजूद हैं। उन्होंने इसी मौजू पे आज लेक्चर तैयार किया है। तो मेरी भी कुछ तबीयत नासाज थी, खराब था, तो मैं पॉइस पीरियड साहबा से कहता हूं कि वो आज उन्होंने मजमून तैयार किया है हमारे मुसलमान भाइयों के लिए, हमारी मुसलमान बहनों के लिए, सब के लिए, और कादियानी हजरात के भी लिए, ताकि उनकी आंखें खुलें, वो हकीकत जान सकें। तो जवाब हम ही देंगे के साथ अल्हम्दुलिल्लाह भी कुछ देर तक हमें कुछ लोग और भी ज्वाइन करेंगे। तब तक के लिए मैं माइक पॉइस पीरियड साहबा के हवाले करता हूं कि वो अपना अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जो बयान है वो जारी रखें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इस लेक्चर में जमात अहमदिया के एक बहुत ही बड़े दावे का पोस्टमार्टम किया जाएगा और इस सिलसिले में इस्लामी तालीमात क्या है मुख्तसरन उनका तज़किरा भी किया जाएगा। और उन्वान है इस्लाम और तफरकाबाजी। सबसे पहले मैं आपके सामने सूरत आले इमरान की आयत नंबर 103 की तिलावत करना चाहूंगी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। और तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और तफरका में मत पड़ो। इससे आगे आयत नंबर 105 में इरशाद बारी ताला है वला तकूनु कल्लज़ीना तफर्रकू वख्तलफू मिन बादी मा जाअहुमुल बय्यिनात व उलाइका लहुम अज़ाबुन अज़ीम। उन जैसे ना हो जाना जो आपस में फट गए
فرقہ میں پڑ گئے, ان میں پھوٹ پڑ گئی, بعد اس کے کہ روشن نشانیاں انہیں آ چکی تھیں اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے. مذکورہ بالا آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے مومنین کو ایک انتہائی اہم حکم دیا کہ تم لوگ ہرگز فرقوں میں نہ بٹنا, اور پھر آگے چل کے خود ہی پچھلی امتوں کا ذکر کر کے بتلا بھی دیا کہ یہ جو تفرقہ بازی ہے یہ ان لوگوں کا فیل تھا, ان امتوں کا فیل تھا کہ وہ تمام بڑے دلائل کے آ جانے کے باوجود بھی اختلاف کرتے تھے, اور پھر اس کی وعید بھی سنا دی کہ ایسے لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے. یعنی اس تفرقہ بازی کرنے والے لوگوں کو نتیجتاً عذاب سے متنبع بھی کر دیا اللہ تعالیٰ نے. اب ان آیات میں جو حبل اللہ کا ذکر ہے, اللہ کی رسی, اس کی تفسیر میں بعض علماء کرام نے اور مفسرین نے لکھا کہ اس سے قرآن مجید مراد ہے, اور حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس سے مراد جماعت ہے, اور پھر آگے انہوں نے یہ فرمایا کہ تم جماعت کو لازم پکڑ لو کہ وہ حبل اللہ ہے جس کو مضبوط تھامنے کا حکم دیا گیا ہے. اور پھر کہا کہ تفرقے سے اللہ تعالیٰ نے سختی سے منع کیا, جیسے کہ یہود و نصارہ متفرق ہو گئے, یعنی تمام ان افعال اور حرکات کی ممانعت کری گئی جو اسلام میں تفرقے کا سبب ہوں. اور پھر جس جماعت سے جڑنے کا حکم دیا گیا وہ جماعت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور ان کے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی. اگر دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہیں کہ جو اہل سنت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے صحابہ کی سنت پہ چلنے والے. ابن ماجہ کی ایک روایت میں بھی یہی حکم ملتا ہے, اور میں نے شاید پہلے بھی اپنے ایک لیکچر میں اس کو ایکسپلین کیا تھا, اتبعوا السواد العظم فإنه من شذ شذ فی النار, کہ بڑی جماعت یعنی بڑے گروہ سے جڑ جاؤ, اس کی پیروی کرو, پس جو اس سے الگ ہوا وہ جہنم میں الگ ہوا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع میں بھی فرمایا تھا کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, جو ان کو مضبوطی سے تھامے رکھے گا وہ گمراہ نہیں ہوگا, اور وہ ہے قرآن اور میری سنت. اس کے علاوہ بھی بے شمار احادیث مبارکہ اس بات پہ شاہد ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے, نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام علیہم الرضوان کے طریقہ پر چلتے ہوئے جماعت کو لازم پکڑنے کے ارشادات موجود ہیں. اور اسی احادیث کے ذخیرے میں ترمذی شریف اور سنن نبی داؤد میں یہ حدیث مبارکہ بھی موجود ہے, بے شک بنی اسرائیل کے 72 فرقے ہوئے اور میری امت میں 73 فرقے ہو جائیں گے, ایک فرقہ جنتی ہوگا اور باقی جہنمی. صحابہ کرام نے عرض کیا وہ کون سا فرقہ ہے جس کے متعلق آپ نے فرمایا کہ یہ ناجی فرقہ ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. اور ایک اور دوسری روایت میں آپ نے فرمایا کہ وہ جماعت ہے جسے سواد اعظم قرار دیا. اب مرزائی مذہب کو جب آفیشلی کافر ڈکلیئر کیا گیا تو اس وقت سب سے زیادہ انٹرسٹنگ کہ تمام لوگوں نے بلند آواز سے شور ڈالنا شروع کر دیا, یعنی مرزائیوں کو جب کافر قرار دیا تو انہوں نے شور ڈالنا شروع کر دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ تو پوری ہو گئی. اب وہ کیسے پوری ہو گئی؟ انہوں نے کیا کہا کہ یہ جتنے بھی فرقے تھے اسلام کے یہ 72 فرقے تھے, اور میں جو ہوں یعنی مرزائی جماعت جو ہے وہ بیسیکلی 73واں فرقہ ہے. اور اس 73ویں فرقے کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ 72 فرقے جو ہیں وہ آگ میں جائیں گے, وہ جہنمی ہوں گے, جبکہ ایک فرقہ جو کہ اب ہمارا فرقہ یعنی خود کو وہ جماعت احمدیہ کو وہ 73واں فرقہ آف اسلام ڈکلیئر کر کے یہ کہہ رہے ہیں, بلکہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں
کہ جو ہمارا فرقہ ہے 73واں فرقہ، یہ صرف اور صرف وہ فرقہ ہے جو ناجی ہے۔ اب کتنی عجیب سی بات ہے جی، اگر آپ ان کے عقائد کو دیکھ لیں، کسی بھی طرح سے قرآن حدیث کو دیکھیں تو قرآن کے بھی یہ مخالف، صحیح احادیث مبارکہ کے بھی مخالف، اور سب کچھ ہونے کے باوجود کہتے کیا ہیں کہ ناجی فرقہ کون ہے؟ مرزائی جماعت، اور باقی سب کیا ہے؟ ناری جہنمی، نعوذ باللہ۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے ان کے بھی حال پہ اور ہمارے بھی حال پہ۔ اچھا، اب یہ جو ساری بات ہے یہ مرزائی جماعت بڑے زور و شور سے کرتی ہے، اور آپ نے شاید کئی لوگوں سے جن کی مرزائیوں سے ملاقات اور بات چیت ہوتی ہے، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ اکثر و بیشتر اس بات پہ بڑی لمبی چوڑی بحث ہوتی ہے، اور بار بار مسلمانوں کو، جو خاص طور پہ مسلمانوں میں سے وہ لوگ جو سادہ لوگ ہیں، جنہیں اتنا علم نہیں ہے، ان کو یہ لوگ دھوکہ دیتے ہیں کہ دراصل ہماری جو جماعت ہے یا ہمارا جو مذہب ہے یہ صحیح مذہب ہے، اور جو جماعتیں باقی ہیں یعنی مسلمانوں کے تمام جو مسالک ہیں وہ سب کے سب جہنم میں جانے والے ہیں۔ اس سلسلے میں مرزا طاہر کی ایک ویڈیو ہے، میں نے بھیجی تھی، اگر آپ وہ چلا دیں۔ میں کہنا چاہتا تھا مگر میرے پاس حوالہ نہیں تھا، اچھا وہ آپ نے دے دیا، میرے ذہن میں یہ تھا جب جماعت احمدیہ کے خلاف یہ فیصلہ ہوا کہ پاکستان کی نیشنل اسمبلی جس میں تمام فرقوں کے نمائندے موجود ہیں، انہوں نے متفق علیہ طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ سارے مسلمان اور صرف جماعت احمدیہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اس فیصلے کا اعلان نوائے وقت لاہور 16 اکتوبر 1974 کو ان الفاظ میں کیا گیا۔ قادیانی مسئلے کا حل اور چند دلچسپ حقائق۔ اسلامی تاریخ میں اس قدر پورے طور پر کسی اہم مسئلے پر کبھی اجماع نہیں ہوا۔ اس فیصلے کی ایک خاص اہمیت یہ ہے کہ اس پر اجماع امت بالکل صحیح طور پر ہوا۔ اسلام کی ساری تاریخ میں اس قدر پورے طور پر کسی اہم مسئلے پر کبھی اجتماع امت نہیں ہوا۔ اجماع امت میں ملک کے سب بڑے سے بڑے علماء دین اور حاملان شرع متین کے علاوہ تمام سیاسی لیڈر اور ہر گروپ کے سیاسی رہنما کا متفق ہوئے، اور صوفیاء کرام اور عارفین باللہ برگزیدگان نے تصوف و طریقت کو بھی پورا اتفاق ہوا۔ قادیانی فرقے کو چھوڑ کر جو بھی 72 فرقے مسلمان یا ٹوٹ گیا، اس کے لیے ہنسی آتی ہے دیکھ کے، اتنی بڑی بڑی بنیادیں ایسے دعوے بنائے تمام علماء شرع متین اور صوفیاء بزرگ کرام۔ قادیانی فرقے کو چھوڑ کر جو بھی 72 فرقے مسلمانوں کے بتائے جاتے ہیں، سب کے سب اس مسئلہ کے حل پر متفق اور خوش ہیں۔ اب بتائیں اپنا 72 ہونا مان گیا کہ نہیں؟ 72 ہونا مان گئے، فتویٰ اپنا لگائیں گے یا محمد رسول اللہ کا فتویٰ چلے گا؟ اب بتاؤ۔ انہوں نے 72 ہونا تسلیم کر لیا، ہم بھی مان گئے، مگر فتویٰ 72 پر صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چلے گا۔ اسی لیے اس فیصلے سے پہلے اس کا حوالہ دے کر اس وقت کے ہمارے امام حضرت خلیفۃ المسیح ثالث نے نیشنل اسمبلی میں بیٹھ کر ان کو مطلب کیا تھا کہ دیکھو تم نے خدا کے نام پر یہ حکومت لی ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمہ پڑھ کے یہ حکومت لی ہے، تم اجتماعی طور پر حضور اکرم کے فیصلے کے خلاف بغاوت نہ کرو۔ تمہیں یہ تو حق ہے کہ تم میں سے ہر فرقہ یہ کہے کہ ہم جماعت ہیں، باقی 72 ہیں، مگر یہ حق نہیں ہے کہ اپنے آپ کو 72 بھی کہو اور جنتی بھی قرار دو۔ یہ وارننگ سن کر پھر یہ اعلان ہوا ہے۔ اب آپ فیصلہ فرما لیں خود ہی۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لگتا ہے کسی کا مائک جو ہے وہ آن ہے۔ اچھا، اس ویڈیو میں جو سب سے اہم نقطہ ہے، باقی تو ساری بات آپ کئی دفعہ پہلے بھی سن چکے ہیں، جو سب سے اہم نقطہ انہوں نے پیش کیا ہے وہ کیا ہے کہ فتویٰ ہم کس کا مانیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ اور جب بات قادیانیوں کی ہوگی یعنی جماعت احمدیہ کی ہوگی تو پھر وہ فتویٰ کس کا مانیں گے؟ مرزا غلام احمد قادیانی کا، کیونکہ ظاہر ہے کہ ان کے نزدیک اور خود مرزا قادیانی کے مطابق محمد رسول اللہ جو ہے وہ اس وقت کون ہے ان کی جماعت میں؟ وہ مرزا قادیانی صاحب ہے نا، نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ اب یہاں پر انہوں نے مرزا طاہر صاحب نے، جو ان کے چوتھے خلیفہ بھی ہیں، انہوں نے بڑے ہی زور و شور سے اخباروں میں لگی ہوئی شہ سرخیوں کے ایک لطیفے کی طرح مرزائی مذہب کے سامنے پیش کیا ہے، اور کہکا لگا لگا کر وہ مسلمان امت کو 72 کہہ کے چھیڑ رہے ہیں۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کہہ لگ رہے ہیں
یہ جو تمسخرانہ لہجے استعمال کر رہے ہیں ان کی بنیاد کیا ہے کیا بات کہ اخباری رپورٹر حضرات نے اپنا ایک انداز بیان سے اس بات کو پیش کیا کہ قادیانیوں کو پاکستان کی حکومت نے غیر مسلم یعنی کافر قرار دے دیا. ٹھیک ہے, اب پوری مرزائی جماعت جو ہے بڑے فخر سے اس چیز کو پیش کرتی ہے اور خود کو اسلام کا 73واں فرقہ بتاتے ہیں, اور جہاں پہ 73واں فرقہ بتاتے ہیں پھر ساتھ ہی وہ ہم پہ طنز بھی کرتے ہیں کہ جی اصل میں تو ہم وہ 73واں فرقہ ہے جس کے متعلق نبی پاک نے کہا تھا کہ یہ ناجی فرقہ ہے, یعنی خود کو وہ ناجی فرقہ ڈکلیئر کرنے کے لیے یہ 72 اور 73 والی بحث کا استعمال کرتے ہیں. اب ہمیں دیکھنا اصل میں کیا ہے کہ کیا امت محمدیہ کے یہ 73 فرقے بن گئے ہیں, اور چونکہ فتویٰ لگے گا یہاں پر قادیانی جماعت کے لیے مرزا قادیانی کا, تو انہوں نے کیا بتایا ہے کہ 73 فرقے کب بنے اور جو جماعت جس کی مرزا قادیانی نے بنیاد رکھی ہے آیا کہ وہ 73واں فرقہ ہے بھی یا نہیں. بات اہم ہے, ذرا غور فرمائیے گا. اب یہاں پہ خاص طور پہ جو میرے مخاطبین ہوں گے وہ قادیانی دلدل میں پھنسے ہوئے میرے وہ بھائی اور بہنیں ہیں جنہیں صرف اور صرف مرزا صاحب کی بات کی سمجھ آئے گی. ان کو کسی اور بھی شخص کی بات آئے, یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی بات آئے تو وہ ان کو اپیل نہیں کرتی. ان کے لیے کس کی بات اہم ہے اور کس کا فتویٰ اہم ہونا چاہیے, وہ ہے مرزا غلام قادیانی. تو اب میں آپ کے سامنے مرزا قادیانی کے حوالہ جات پیش کرتی ہوں. مرزا غلام قادیانی نے جلد نمبر 22 پہ ایک بڑی اہم بات لکھی ہے. اگر آپ کو پہلا سکین لگا دیں, اس میں وہ لکھتے کیا ہے, اصل بات یہ ہے کہ قرون ثلاثہ کے بعد, بہت اہم بات ہے, اس کو بڑے غور سے سنیے گا. اصل بات یہ ہے کہ قرون ثلاثہ کے بعد امت مرحومہ 73 فرقوں میں منقسم ہو گئی. کیا بات کہہ رہے ہیں جی؟ بات اصل میں یہ ہے کہ قرون ثلاثہ کے بعد, قرون ثلاثہ کا مطلب کیا ہے, تیسری صدی, اور میں آپ کو ڈکشنری میں سے بھی اس کے میننگ ابھی چیک کروا دیتی ہوں. اس کے بعد جو امت ہے وہ 73 فرقوں میں منقسم ہو گئی, اور پھر صدہا مختلف قسم کے عقائد ایک دوسرے کے مخالف ان میں پھیل گئے, یہاں تک کہ یہ عقائد کے مہدی ظاہر ہوگا اور مسیح آئے گا, ان میں بھی وہ ایک بات پر متفق نہ رہے. اب اس اقتباس سے ہمیں کیا بات پتہ چلتی ہے کہ نمبر 1, تیسری صدی کے بعد امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو گئی. ٹھیک ہے, یہ ہم نہیں لکھ رہے, کون لکھ رہے ہیں, مرزا قادیانی صاحب. اور نمبر 2 وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ مخالف عقائد ان فرقوں میں پھیل گئے. یہی وجہ تھی کہ یہ جو امام مہدی کا ظہور تھا اور حضرت عیسیٰ کا نزول تھا, اس سے بھی ان لوگوں کا آپس میں اختلاف ہو گیا. اچھا, اب ہم نے چیک سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ جو میں نے آپ کو قرون ثلاثہ کے میننگ بتائے ہیں, آیا کہ یہی میننگ ہے اس کے. تو ڈکشنری سے اس کا پہلا میننگ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. قرن کا جو لفظ ہے اس کا میننگ ہے صدی, یہ میں آپ کو پہلے بتا چکی. اب ڈکشنری میں سے آپ ذرا اس کا میننگ چیک کیجئے. یہ جو حوالہ ہے اس کو اگر سامنے آ جائے تو جی آ گیا. اچھا, اس میں مختلف قسم کے میننگز آ رہے ہیں. نمبر 1, نمبر 2, نمبر 13 تک یہ میننگز چل رہے ہیں. اور جو اس میں سے سب سے اہم جو ہمارے لیے اہم ہے, کیونکہ باقی جو ہے وہ کہیں لکھا ہوا ہے سینگ, کہیں کچھ, ہمارے جو اس سے کانٹیکسٹ کے حساب سے جو سوٹیبل میننگ ہے اور جو ایکچوئل میننگ بھی ہے یہاں پر, وہ نمبر 10 اور نمبر 11 پوائنٹ پہ ہے. نمبر 10 پہ کیا کہتے ہیں, 100 سال کا عرصہ, اور ساتھ لکھ رہے ہیں صدی. اور نمبر 11 پہ لکھا 1 صدی کے لوگ یعنی نسل. یہ میننگ کس کا ہے, قرن کا. اور نیچے لکھا ہوا ہے کہ قرن کی جو جمع ہے وہ ہے قرون, اور یہی وہ ورڈ ہے جو کہ مرزا غلام قادیانی صاحب نے اپنی اس بک میں استعمال کیا. اب یہ تو کنفرم ہو گیا کہ قرون سے مراد کیا ہو گئی, صدیاں ہو گئی. قرن کی جمع 100 سال کی جمع ہو گئی, یعنی کئی 100 سال کی بات ہو رہی ہے. اب وہ کئی 100 سال کتنے ہیں وہ ساتھ ہی لکھا ہوا ہے ثلاثہ. تو اب اگر آپ اس کا بھی لگا دیں اسکین تو ہم دیکھ لیں ڈکشنری میننگ ثلاثہ کا. ویسے تو
सारे लोग जानते होंगे, क्योंकि हमारे जो है जमात में जब हम थे तब भी हमें ये कम से कम खामस तक तो इंग्लिश अरबी में जो लफ्ज है इनका मीनिंग आता है। रीजन बीइंग कि जी खलीफातुल मसीह अव्वल, दोम, सालिस और खलीफातुल मसीह जहारम, और उसके बाद फिर खलीफातुल मसीह खामिस, वहां चहारम और राबे दोनों लफ्ज इस्तेमाल हुए। तो यहां पर सलासा की जो मीनिंग है वो क्लियरली लिखे हुए हैं 3। मतलब क्या हुआ कि 73 फिरके कब बन रहे हैं, या ये जो उम्मत है ये 73 फिरकों में कब मुनकसिम हो रही है? तीसरी सदी के बाद। अब आप इसका मीनिंग 100 साल का अरसा कर लें, सदी कर लें, एक सदी के लोग कर लें, एक नस्ल के लोग कर लें, तो मीनिंग तो वही बनेगा घुमा फिरा के कि 3 सदियां गुजरने के बाद, यानी 300 साल का अरसा गुजरने के बाद, या फिर कह लीजिए कि 3 नस्लें निकल गई उसके बाद, या फिर कह लें कि 3 सदियों के लोग गुजर गए तो उसके बाद। चारों में से जो भी मानी चाहें फिट कर लें। मतलब क्या हुआ कि ये इस्लाम पे तकरीबन 3 सदियां गुजरने के बाद 73 फिरके तो बन गए। कौन कह रहा है जी? हम नहीं कहते, मिर्जा कादियानी कहते हैं। तो फिर आप 72-73 की रट लगाने का क्या मतलब? क्या ये खुला तजाद नहीं? जनाब अली, अभी तो मैंने एक हवाला पेश किया है, अब आप मजीद हवाला जात भी देखें। मैं सारे हवाले इंशाअल्लाह मिर्जा कादियानी की कुतुब में से पेश करूंगी। इनका एक और हवाला है जिल्द नंबर 17 सफा नंबर 340 का। यहां पर भी वो यही बात लिख रहे हैं, थोड़े से अल्फाज के हेर फेर से। अब क्या लिखते हैं कि अगर मसीह मौद तमाम बातें इस्लाम के 73 फिरके की मान लेता तो फिर किन मानों से उसका नाम हकम रखा जाता? आपको पता है कि इमाम मेहदी जो है उन्होंने जब आना है तो हकम अदल होना है, उन्होंने हकम की हैसियत से आना है। अब यहां पर मिर्जा कादियानी खुद को मसीह मौद और इमाम मेहदी कह रहा है, और वो कह रहा है कि चूंकि मैंने हकम की हैसियत से आना था, यानी फैसला करने वाला होना था, तो फिर इस्लाम के 73 फिरकों की बातें मैं मान लेता तो फिर मेरा नाम तो हकम हो ही नहीं सकता था। क्या मकसद है कहने का? कि जब वो आए तो उससे पहले इस्लाम के 73 फिरके तो पहले से मौजूद थे, ठीक है। और आगे वो लिखते हैं इस सूरत में उनका आना भी बेसूद। तो आप तो खुद ही कहते ना, लो आप अपने दाम में सयाद आ गया। मिर्जा कादियानी खुद ही बात करते हैं, खुद ही फंस जाते हैं, और मिर्जाई जमात के खलीफा भी फंस गए यहां पे। अब देखिए बात क्या हो रही है कि 73 फिरकों की बात तो मसीह मौद ने आकर माननी नहीं थी। इसका मतलब है 73 फिरकों में वो शामिल ही नहीं। अब उनके नाजी या नारी होने का सवाल ही साइड पर रह गया। कितना इंटरेस्टिंग रेफरेंस है। अब चूंकि वो मसीह मौद है, उनकी बात भी नहीं मान सकते, 73 फिरके पहले से मौजूद है। अब फिर वही बात आ गई कि ये हम नहीं कह रहे, कहने वाले कौन है? मिर्जा कादियानी साहब। अच्छा, इसी किताब का एक और रेफरेंस भी है हमारे पास, वहां पर भी इसी से मिली जुली बात कर रहे हैं। वहां पे क्या कहते हैं कि बजस उन चंद हदीसों के जो 73 फिरकों ने बोटी बोटी करके बाहम तकसीम कर ली। नाउजुबिल्लाह। देखिए अल्फाज किस किस्म के इस्तेमाल करते हैं। मसीह मौद आए किस काम के लिए हैं? उम्मत को एक जगह इकट्ठा करने के लिए, उनकी खराबियां दूर करने के लिए, और अल्फाज का इस्तेमाल इंतहाई गलत। बजस उन चंद हदीसों के जो 73 फिरकों ने बोटी बोटी करके बाहम तकसीम कर रखी है, रोयत हक और यकीन कहां है, और एक दूसरे के मुकज्जब हो, झूठ, एक दूसरे को झूठा कहते हो। अब फिर क्या बात हो गई? मिर्जा साहब ने क्या बताया कि जो हदीसें पहले मौजूद है सारी, वो किन के पास है? 73 फिरकों के पास, और उन्होंने आपस में तकसीम कर दी। अब अल्फाज वो जो मर्जी बोल दें। फिर एक दफा से हम नहीं कहते, मिर्जा कादियानी साहब कहते हैं। अच्छा जी, अब एक और हवाला है जिल्द नंबर 17 सफा नंबर 226। यहां पर अब वो क्या कह रहे हैं ये भी जरा हम सुन लेते हैं। मिर्जा कादियानी जी लिखते हैं कि यही जमाना है जिसमें हजार बिदात और बेशुमार नापाक रसूमात और हर एक किस्म के शिर्क खुदा की जात और सिफात और अफाल में, और गरोह दर गरोह पलीद मजहब जो 73 तक पहुंच गए पैदा हो गए। अल्फाज क्या इस्तेमाल किए?
کہ زمانہ یہ وہ آ گیا ہے جس میں ہزاروں بدعتیں پیدا ہو گئی ہیں, بے شمار ناپاک رسومات آ چکی ہیں, اور ہر ایک قسم کا شرک آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات میں, صفات میں, افعال میں لوگ شریک کر رہے ہیں, اور پھر گروہ در گروہ پلید مذاہب جو 73 تک پہنچ گئے وہ پیدا ہو گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اگلے الفاظ انہوں نے جو لکھے ہیں, نعوذ باللہ, اسلام کی ایسی تشریح اور تفسیر کون پیش کر رہا ہے جو اسلام کا دائی بنا ہوا ہے, جو سچے اسلام کا دائی بنا ہوا ہے. آگے لکھتا ہے کہ اسلام جو بہشتی زندگی کا نمونہ لے کر آیا تھا, اس قدر ناپاکیوں سے بھر گیا جیسے ایک سڑی ہوئی اور پر نجاست زمین ہوتی ہے. نعوذ باللہ. اب پھر سے کیا فرما گئے مرزائیوں کے ہادی کہ 73 فرقے تو پہلے سے ہی بن گئے, پہلے ہی بن چکے تھے. باقی کی جو بکواسیات انہوں نے آگے لکھی ہیں نعوذ باللہ اسلام کے حوالے سے, وہ ویسے آج کا موضوع بحث نہیں ہے, اس لیے ان کی توضیح ہم کسی اور دن کر دیں گے. بس اتنا بتاتی چلوں کہ جو اسلام 73 فرقوں کے پاس موجود ہے بقول مرزا قادیانی کے, وہ سڑی ہوئی اور پر نجاست زمین کی طرح سے ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب یہاں پہ ہمارا قادیانی مذہب سے ایک سوال بنتا ہے کہ مرزا صاحب تو چیخ کے بتا رہے ہیں کہ لوگوں 73 فرقے تو میرے سے پہلے ہی بن گئے. ایک جگہ لکھتے ہیں کہ 3 صدی کے بعد بن گئے, اب باقیوں میں لکھ رہے ہیں کہ مسیح موعود کے آنے سے پہلے والے بن گئے. چلے جو بھی آپ اس میں سے ان کا قول جو ہے اس کو صحیح مان لیں, تو ثابت کیا ہو رہا ہے کہ مرزائی مذہب کسی بھی طرح ان 73 فرقوں میں تو شامل ہی نہیں ہے. اور یہ جو مرزائی لوگ واویلا مچاتے ہیں اور پھر بہت سے معصوم لوگوں کو وہ گمراہ کرتے ہیں, وہ اصل میں اپنے ہی مرزا قادیانی کی, اپنے ہی مسیح موعود کی, اپنے ہی سو کالڈ نبی کی مٹی پلید کرتے ہیں. سو آئی ووڈ ایڈوائز ٹو پلیز کیری آن مرزائیوں, پلیز کیری آن. ہیٹس آف ٹو یو. آپ لوگ خود ہی مرزا قادیانی کی مٹی پلید کر رہے ہیں, ہمیں بہت کم محنت کرنا پڑے گی. اب ہم بڑھتے ہیں اس موضوع کے کنکلوژن کی طرف. میں نے آپ کے سامنے جب یہ لیکچر سٹارٹ کیا تھا تو میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام میں تفرقہ بازی کے بارے میں قرآن میں, اسلام میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, اور وہاں پہ میں نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 105 کی تلاوت بھی کی تھی. اللہ تعالیٰ وہاں پر وعید سنا رہے ہیں ان لوگوں کو جو تفرقہ میں پڑے ہیں. اچھا, اب اس کے بعد پھر انہوں نے دو طرح کی باتیں وہاں پہ کہی گئی کہ ایک جو لوگ تفرقہ کر رہے ہیں, اور دوسرا وہ لوگ حق کے آنے کے بعد اس سے اختلاف کر رہے ہیں. اور ان کو پھر اللہ تعالیٰ نے ڈرایا کس سے ہے, بڑے عذاب سے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے معاف رکھے. اور پھر آپ یہ سوچئے کہ کتنی اذیت کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذکر کیا ہوگا اس بات کا کہ ان کی امت 73 فرقوں میں بٹے گی. یہ کوئی نبی پاک نے بڑی خوشی سے یہ بات نہیں کہہ دی ہوگی, جبکہ وہ اس بات سے واقف تھے کہ یہ تفرقہ بازی کا انجام کیا ہونے والا ہے. وہ جانتے تھے کہ ایسے لوگوں کے لیے عذاب ہوگا, تو ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی بتا دیا تھا کہ جو جماعت سے جڑے رہیں گے, جو ان کے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور ان کے صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلیں گے, تو انشاءاللہ وہ لوگ نجات یافتہ ہوں گے. اب یہ بھی آپ غور کریں کہ یہ جو لوگ ہیں, یہ جو جماعت ہے جس سے جڑنے کے لیے نبی کریم کہہ رہے ہیں, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں موجود ہے. اچانک سے 13 صدیوں کے بعد نمودار نہیں ہوگی. یہ جماعت تو شروع سے قائم ہے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کلمہ حق بلند کیا اور ان کے اس کلمہ کی تصدیق کرنے والے جماعت کی شکل اختیار کر گئے. اب ایسا تو نہیں ہو سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے 13 صدیوں کے لوگوں کو گمراہی میں رکھا, جماعت بنی ہی نہیں اور نبی کریم سے کہہ دیا کہ جماعت سے جڑ جاؤ. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. جیسے کہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ قرآن کی سمجھ ہی نہیں آئی پہلے ان آیات کی کسی کو, نعوذ باللہ, اور یہ سارے معرف نعوذ باللہ من ذالک کے سارے معرف اس پر کھلے گئے. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو مرزا قادیانی کا مذہب ہے, فائنلی ہم نے یہ چیک کرنا ہے کہ کیا یہ عذاب کی وعید کہیں ان کے لیے تو نہیں. اب بالکل ہے, میرے نزدیک تو ہے. تو ہم ثابت کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کیسے. عذاب کن لوگوں کے لیے ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا بتایا, وہ لوگ جو تفرقہ میں پڑے, اور نمبر 2 جنہوں نے بین یعنی واضح صریح دلائل آنے کے بعد, قرآن اور حدیث آنے کے بعد اس سے اختلاف کر دیا. Now let us check the proofs. اب ہمیں دیکھنا کیا ہے کہ یہ 2 نشانیاں کیا مرزائی مذہب میں موجود ہیں, اور اگر موجود ہیں تو پھر میں وہی کہوں گی کہ بہت زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے قادیانی جماعت کو
कि वो देखें कि वो किधर जा रहे हैं। इसके लिए एक हवाला और मेरे पास मौजूद है, जिल्द नंबर 13 का। वहां पे मिर्जा कादियानी साहब जो है सफा नंबर 337 पे लिखते हैं कि मुसलमानों का एक नया फिरका, क्या कह रहे हैं ये, उन्होंने गवर्नमेंट के नाम खत लिखा है, लेफ्टिनेंट गवर्नर बहादुर दाम इकबाला, ठीक है जी। अब लिख क्या रहे हैं, मुसलमानों का एक नया फिरका, क्या बना रहे हैं मुसलमानों में एक फिरका, तो फिरकाबाजी आ गई। आगे लिखते हैं जिसका पेशवा और इमाम और पीर ये राकम है, यानी ये जो खत आपको लिखने वाला है इसने मुसलमानों का एक नया फिरका बनाया है, वो इसका पेशवा भी है, इसका इमाम भी है, इसका पीर भी है। तो ये जो पीर जी हैं अब चूंकि फिरका ये बना चुके हैं तो पहली कंडीशन तो ये फुलफिल कर चुके। तो किन लोगों की, जिन पे अल्लाह ने कहा कि अजाब नाजिल होगा। अच्छा जी, अब ये सवाद आजम नहीं है जिसके साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुड़ने के लिए कहा था। मैं बार बार क्लियर कर रही हूं क्योंकि जमात अहमदिया मज़हबियों की जमात ये धोखा देती है कि चूंकि जमात से जुड़ने को कहा गया और हम भी एक जमात हैं, हम भी तो जमात हैं बट हम ही जमात नहीं है। नबी करीम ने जिस जमात से जुड़ने को कहा था वो नबी करीम के जमाने में मौजूद थी और आज तक चली आ रही है। वो लोग जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा की सुन्नत पे चल रहे हैं, नबी करीम के सहाब से बढ़कर तो कोई भी जो है वो हिदायत याफ्ता नहीं था। अच्छा, अब ये जो कह रहे हैं कि मेरा एक नया फिरका है, तो हाउ कैन ही क्लेम कि जी मैं वो 73वीं जमात हूं? वो तो होते ही वो लोग जो अल्लाह के नबी और उनके असहाब की सुन्नत पे चलने वाले थे। अब जो दूसरी कंडीशन है वो ये है कि उन्होंने दलाइल यानी कुरान हदीस से इख्तलाफ किया। तो मैंने पहले एक हवाला आपके सामने पेश किया है जिल्द नंबर 17 सफा 470 का, जहां पे उसने कहा था कि मसीह मौद 73 फिरकों की बातें मानने के लिए नहीं आया था बल्कि इख्तलाफ करने के लिए आया था। और 73 फिरकों वालों के पास जो मजहब है उसके मुतल्लिक उसने जो गंदी जबान बोली वो भी मैंने आपको बता दी। तो अब जो कुरान हदीस और बयन दलाइल थे जो ऑलरेडी आ चुके थे और इन 73 फिरकों के पास थे, उन सब से मिर्जा कादियानी ने इख्तलाफ किया और इख्तलाफ करने के वाले के मुतल्लिक अल्लाह ताला ने खुद फरमा दिया कि ऐसे लोगों को अजाब होगा। तो ये बात अब हम आपको साबित कर चुके हैं कि मिर्जा कादियानी साहब ने कुरान मजीद से भी उनकी आयात बय्यनात से सही अहादीस मुबारका से इख्तलाफ किया, यहां तक कि जो अहादीस उसकी सो कॉल्ड वही के मुतसादिम है उसके मुतल्लिक उसने क्या कहा था कि नाउजुबिल्लाह मैं उनको रद्दी की टोकरी में फेंकता हूं, नाउजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। ऐसे ही लोगों के लिए अल्लाह ताला ने कुरान में अजाब की वईद सुनाई, अल्लाहुम्मा ला तजल मिनहुम, अल्लाह ताला हमें उन लोगों में से हरगिज़ ना करे। और आखिर में मैं आप नाज़रीन कराम के सामने एक और हवाला रखना चाहूंगी, एक लास्ट हवाला है सफा नंबर 240 जिल्द नंबर 17। अब ये हवाला मैं आपके सामने क्यों पेश कर रही हूं, चूंकि हमने ये साबित कर दिया है कि मिर्जा कादियानी ने इख्तलाफ किया कुरान से, अहादीस से, और उन कुरान पाक की आयात में तहरीफ की, उनके मानी तब्दील किए, उन्होंने पहली बातों को नहीं माना। तो उन ऐसे लोगों के लिए मिर्जा कादियानी खुद कुछ अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, आप खुद पढ़ लीजिए। वो क्या लिखते हैं कि दज्जाल, जिसके लफ्ज की निस्बत हम पहले भी कह चुके हैं कि वो कोई खूनी शख्स मुराद नहीं है जिसकी मुसलमानों को इंतजार है। अब वो किसको एक्सप्लेन कर रहा है, ये जो टर्म दज्जाल है, लिख क्या रहा है आगे कि दज्जाल से मुराद क्या है, एक फिरका जो किताबों की तहरीफ और तब्दीली करके सच्चाई को दफन करता है। तो मिर्जा कादियानी साहब ने आखिरी कील खुद ही ठोक दिया, उन्होंने जोश में होश खो दिया और अपने ही मजहब को, अपने फिरके को, जो नया फिरका जिसके वो पेशवा है, उन्होंने दज्जाल करार दे दिया। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया पॉइफिर साहबा, आपने बहुत तफसील के साथ हमारे नाजरीन को कादियानियत के बारे में बताया। और अक्सर ये जो लोग फिरका खेलते हैं कादियानी हजरात, और ये जो मिर्जा ताहिर ने भी फिरका खेला, और जो उन्होंने, मैं अब दांत निकालना तो नहीं कह सकता क्योंकि वालदा साहबा नाराज हो जाती, यानी उन्होंने जो कह के लगाए
اور آپ نے وہ کہہ کے سارے ان کی طرف لوٹا دیے. میرا خیال میں اگر کوئی قادیانی اس بات کو سمجھنے والا ہوگا تو وہ سمجھ جائے گا کہ مرزا طاہر صاحب کے جو کہہ کے تھے وہ صرف لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے تھے. تو ہمارے بھی ناظرین نے دیکھا. تو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا صاحب. ہم بار بار ان کی طرف چل رہے ہیں مگر ان کے کوئی نیٹ کا پرابلم ہے. تو جو دوست اسٹریم میں شامل ہونا چاہتے ہیں میں لنک لگا دیتا ہوں آپ کے سامنے بھی, اور جن کو بھیج دیا ہے وہ بھی آ کر اپنے سوال و جواب کر سکتے ہیں, اپنی رائے دے سکتے ہیں. مگر ریکویسٹ یہی ہے کہ ہمارا یہ پیغام ان تک پہنچ جائے پیار محبت کے ساتھ. اس کے لیے آپ آئیے اور اپنا پیغام جو ہے وہ قادیانیت تک پہنچائیے بڑے پیار محبت سے. جی رانا صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مائک کھولیے رانا صاحب اپنا. رانا صاحب مائک آن میوٹ کیجئے. رانا صاحب پہلی دفعہ ہمارے پروگرام میں آ رہے ہیں, مجھے انہوں نے کچھ دیر پہلے کہا تھا, تو میں نے کہا رانا صاحب ابھی تو ٹائم نہیں ہے, آپ تیاری وغیرہ کر لیں تو آ جائیے گا. تو میرا خیال ہے وہ آواز نہیں آ رہی آپ کی؟ بہت اچھی آ رہی ہے. آواز آ رہی ہے جی رانا صاحب آپ بولیے, اپنا تعارف کرائیے. آپ کی آواز آ رہی ہے مجھے. ٹھیک ہے رانا صاحب اپنا تعارف کرائیے. آواز آ رہی میری؟ جی بڑی اچھی آ رہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. شمس بھائی یہ میری بہن ہے, تھوڑا سا ایک بات میں کروں گا اپنی بہن پہ, پھر میں اپنا تعارف کراؤں گا. یہ جو میری بہن نے قادیانی کفر کو بے نقاب کیا ہے جی زید صاحب آپ کو آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ نہیں شمس بھائی نیٹ ورک کا پرابلم ہے رانا صاحب کا. میرا خیال ہے رانا صاحب آپ کی نا آواز, آپ اپنی ویڈیو, آپ اپنی جو نا وہ ویڈیو بند کر دیجیے, آڈیو خالی کیجیے, ذرا ویڈیو کلوز کر بند کر دیں. جی ہمارے ساتھ کاشف صاحب موجود ہیں, ہم اتنی دیر میں کاشف صاحب کو لیتے ہیں. جی کاشف صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویسے میں یہ گستاخی سمجھتا ہوں کہ بابر بٹ صاحب روم میں موجود ہوں اور میں ان سے پہلے کلام کروں. میں مائک میوٹ کرتا ہوں, بابر صاحب کو پلیز پہلے لے لیجیے. السلام علیکم. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں نے بابر بٹ صاحب کو دیکھا نہیں. وعلیکم السلام بابر صاحب. وعلیکم السلام بابر بھائی. السلام علیکم سب کو السلام علیکم. شمس بھائی آپ کو بھی السلام علیکم. کاشف بھائی پلیز آپ اس سے پہلے آئے ہیں, باری پہ چلیں. اصل میں آج کل مرزا صاحب کے بہت سارے نشانات ہو رہے ہیں تو مجھے لنک نہیں مل پاتا شمس بھائی صاحب کا, تو مجھے پھر یہ جو یوٹیوب میں لنک ابھی آیا ہے وہاں سے آنا پڑا ہے. تو آپ پلیز میرے سے پہلے آئے ہیں, آپ جاری رکھیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. پلیز عزت افزائی کا بہت شکریہ. جی میں اپنی باری آپ کو دیتا ہوں, آپ پلیز جاری کیجئے. میں اتنا خوش ہوں کہ مجھ سے خوشی میں پتہ نہیں کچھ بولا جائے گا بھی کہ نہیں, کہ وہ سسٹر نے اتنا زبردست لیکچر دیا ہے کہ میں مطلب ہے کہ تعریف کے قابل ہے, واقعی تعریف کے قابل ہے. اور ایک ایک بات جو ہے وہ بڑے آرام سے, جیسے دودھ کے اوپر سے ملائی اترتی ہے ویسے اتار کے ان کی کتابوں سے سسٹر نے جو ہے وہ چسپاں کیے ہیں ہمارے دلوں کے اوپر, ہمارے کانوں کے اوپر, کہ یہ چیزیں اپنے اپنے دلوں میں رکھ لو, اپنے اپنے کانوں سے سن لو. قیامت والے دن ہو سکتا ہے گواہی دینی پڑ جائے. تو میں تو اس لیے آپ کو پہلے بھی عرض کیا کئی دفعہ, میں تو اس لیے حاضر ہوتا ہوں کہ اتنا سا غلام ہوں نبی پاک کا صلی اللہ علیہ وسلم, کہ چلو انگلی کٹا کے شہیدوں میں ہی نام آ جائے گا. باقی میں نیچے بیٹھتا ہوں, آپ کی باتیں اور سسٹر کی باتیں جو ہیں وہ میرے لیے قابل احترام ہے, میں وہ سنوں گا. اور میں گزارش صرف یہ کرنے آیا تھا شمس بھائی سے کہ وہ رانا صاحب اگر کنیکٹ ہو جائیں تو کائنڈلی ان کو زیادہ ٹائم دیجیے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج اگر دو لفظ سنے ہوئے نا کسی نے, تو آج ان کو اپنی آنکھوں سے بھی دیکھیں گے کہ سونے پہ سہاگا, سونا جو ہے وہ پائے صاحب نے کر دیا, اور سہاگا جو ہے وہ رانا بھائی اب انشاءاللہ پھیریں گے تو انشاءاللہ تعالی. جی اتنی دیر تک ہم چلتے ہیں بٹ صاحب کی طرف. بٹ صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
اور تمام جو ہمارے پینلسٹ ہیں ان سب کو بھی السلام علیکم. اور رانا صاحب سے معذرت کے ساتھ ان کی آواز کبھی تو صاف آتی ہے اور کبھی جو ہے اس میں تھوڑا سا وہ دھندلا پان آ جاتا ہے. کاشف بھائی کا بھی بہت بہت شکریہ جنہوں نے اپنا ٹائم مجھے دیا. تو سسٹر نے اپنے لیکچر میں بہت کچھ تو بیان کر دیا ہے. شروع میں جو ویڈیو پلے کی گئی اس میں ستمبر 1974 کی نمائے وقت کی ایک شاہ سرخی پڑی گئی اور مرزا صاحب نے اس پہ کافی ٹھٹھا کیا اور اس سرخی کو لے کے ایک حدیث کے ساتھ نتھی کیا اور جس طرح وہ کرتے ہیں الفاظ کے داؤ پیچ سے کھیل کے عقائد کو مسخ کر کے کہ زبیانی سے کام لیتے ہوئے تتر بتر ہو گئے. تو چند شاہ سرخیاں جو ستمبر 1974 کو چھپی تھی وہ میں بھی پڑھ دیتا ہوں کیونکہ ہمارا بھی کام یہی ہے. جی بھائی ایک شاہ سرخی تھی, ہم تو ڈوبے ہیں صنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے. جی ہاں. اور ایک شاہ سرخی ایسے تھی, ربوا کے قادیانیوں نے لاہوریوں کا بھی بیڑا غرق کر دیا. ایک شاہ سرخی یہ تھی کہ قادیانیوں کے دونوں فرقے غیر مسلم قرار دے دیے گئے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ پہلے یہ دونوں تو فیصلہ کر لیں کہ ان میں سے کون ناجی ہے. مرزا صاحب اصل میں کسی پلانٹیڈ اور کسی پلانڈ گیدرنگ میں بیٹھے ہوئے تھے, ورنہ وہاں پہ جو لوگ بیٹھے تھے وہ یہ سوال ضرور اٹھاتے کہ مرزا صاحب آپ کے جو دادا حضور تھے ان کا نبی اللہ ہونے کا دعویٰ ہے, فرقوں میں نبی نہیں آیا کرتے, نبی مذاہب میں آتے ہیں, فرقوں میں تو مفتی ہوتے ہیں, فرقوں میں تو مجدد ہوتے ہیں, فرقوں میں نبی اللہ کہاں آتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ ساری چیزیں ایک مخصوص فضا میں لائی جاتی ہیں سامنے, تو اس لیے یہ ہوتا ہے, ورنہ ان کو جواب دینے کے تو بڑے جی جو منصب یا یہ رتبہ جو مرزا صاحب نے خود ہی اپنے لیے بنا لیا, تو پھر یہ اس معیار پہ کیسے اترتے ہیں جب آپ خود ہی قادیانیت کو فرقہ کہہ رہے ہیں. اگر آپ قادیانیت کو مذہب نہیں مانتے, فرقہ کہہ رہے ہیں, تو فرقوں میں تو کبھی نبی آئے ہی نہیں. تو محترم یہ 72 ہوں, 73 ہوں, 74 ہوں, 74,000 ہوں, 74 لاکھ ہوں, 73 لاکھ ہوں, 72 لاکھ ہوں, ایک فرق واضح ہے, اس فرق کو سمجھنے کی کوشش کریں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ لاکھوں الفاظ استعمال کر لیں, آپ جتنی چاہے توضیح کر لیں, آپ جتنی چاہے جتنی پردوں میں چاہے اس کو ڈھانپ لیں, ان کے بعد نبوت کی کوئی ادنا قسم بھی کو جاری سمجھے, خواہ وہ کوئی ایک شخص ہو یا اشخاص کا گروہ ہو, وہ رجال میں سے ہو, نساء میں سے ہو, خواہ وہ مخنث ہو, خواہ وہ تابی ہو, خواہ وہ تبع تابی ہو, خواہ وہ مجددین میں سے ہو, خواہ وہ مفسرین میں سے ہو, خواہ وہ ائمہ کرام میں سے ہو, جو بھی محمد ابن عبداللہ کے بعد نبوت کی کسی بھی قسم کو جاری و ساری مانے گا, اس پہ تکفیر وہی لگے گی جو مرزا غلام قادیانی پہ لگی تھی. یہ جو میں نے کلمات ادا کیے ہیں, مسلمانوں کی 74,000 اقسام اور فرقے کیوں نہ ہوں, اس پہ سارے ایگری کریں گے, لیکن قادیانی نہیں کریں گے. تو قادیانیت ایک طرف ہو جاتی ہے اور اسلام ایک طرف ہو جاتا ہے. اس فرق کو سمجھنے کی کوشش کریں. میں نے کچھ دن پہلے ایک مربی صاحب سے, عبد الغفار جمبا صاحب کے بارے میں پوچھا. میں نے کہا آپ نے جو معیارات قائم کر رکھے ہیں اس منصب کے یا اس رتبے کے لیے, تو وہ تو تمام معیارات پہ پورے اترتے ہیں,
اور مرزا صاحب کو وہ آپ نے دروازہ کھول کے اندر گھسا دیا ہے, اور جمبا صاحب دروازے کو دھکا لگا رہے ہیں اور اندر سے مرزا صاحب نے دبایا ہوا ہے, تو ان کو بھی گھمائے اندر, جانے دیں ان کو. تو پھر مجھے آنکھ بھی مار دی اور کہا کہ نہیں, اس کی تعویلات ہمارے پاس ہے, ہم اس کا بھی کوئی نہ کوئی علاج رکھتے ہیں, یہ ہے وہ ہے. بھائی اگر آپ نبوت کو جاری و ساری مانے ہوئے ہیں تو آپ کے جو من گھڑت معیارات ہیں, جو معیارات آپ نے خود مقرر کیے ہوئے ہیں, جو آپ چھلنا لگاتے رہے کہ اس میں سے بھی کوئی نہ گزرے, اس میں سے بھی اتنے سال کوئی زندہ رہے, یہ کرے وہ کرے, وہ تمام کے تمام معیارات تو جمع صاحب پورے کرتے ہیں. تو باقی یہ کھیل ہے, بہت سارے لوگ آپ کے پاس ہیں شمس بھائی, ان کو میں موقع دیتا ہوں, یہ ایک دھندا ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. تو جی ڈاکٹر صاحب آپ بولیے. شمس بھائی, میں یہاں پہ ایک چیز جو ٹاپک ڈسکس ہو رہا ہے نا اس کے حوالے سے ذکر کرنا چاہوں گا کہ ایک چیز ہے جسے کہتے ہیں فرقہ, ایک چیز ہے جسے کہتے ہیں مذہب, اور ایک چیز ہے جسے کہتے ہیں دین. جن لوگوں کو ان چیزوں کا بنیادی فرق نہیں نہ پتا, وہ پھر اسی طرح کی باطل تعویلات کرتے ہیں جیسے یہ مرزا صاحب کر کے گئے, مرزا طاہر صاحب. یا میں اپنے ساتھیوں کو نا ایک چھوٹی سی مثال دے کے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ عیسائیت جو ہے نا, عیسائی مذہب, اس کے بارے میں جو مذہب کی سٹڈیز کرتے ہیں نا وہ لوگ یہ بات کرتے ہوتے ہیں کہ یہ مذہب نکلا تھا یہودیت سے, اس کی جو بنیاد ہے وہ یہودیت ہے, کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام جس امت کی طرف بھیجے گئے ہیں وہ امت وہی ہے جو یہودیت کی فالوور تھی, مطلب یہودی مذہب کو مانتی تھی. تو اس سے یہ نکلا ہے, اور اس کو انگلش کے اندر نا اس کے لیے ایک اسپیسیفک ٹرم یوز کی جاتی ہے جسے ڈینومینیشن کہتے ہیں. یہ مختلف ہوتا ہے اپنے ایکچوئل مذہب سے, اور اس کے اندر اس کی جو ایک خاص کوالٹی ہے نا جو سیکٹ یا فرقے کے اندر نہیں پائی جاتی لیکن ایک مذہب کے اندر پائی جاتی ہے, وہ یہ ہے کہ جو اس کی روٹ ہوتی ہے نا یہ اس کے اوپر اعتراض کرتا ہے, یہ اس کے بنیادی جو بلیفز ہوتے ہیں, جو عقائد ہوتے ہیں, ان کے اوپر اعتراض کرتا ہے. جو سیکٹ ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی اپنے ایکچوئل جو اس کی روٹ ریلیجن ہوتا ہے نا, جو دین ہوتا ہے, اس کے بنیادی عقائد کے اوپر اعتراض نہیں کرتا. اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو انبیاء علیہم السلام کی کڑی میں آخری بعثت شدہ نبی ماننا. یہ بنیادی عقیدہ ہے اسلام کا. تو جو بھی گروپ, گروہ, جماعت, لوگوں کا مجموعہ جب ان بنیادی عقائد میں سے کسی بھی ایک عقیدے کے اوپر اعتراض کرے گا نا تو وہ آٹومیٹیکلی اسلام کے دائرے سے باہر نکل جائے. اور یہ جو شرط ہے, یہ شرط تمام جو مذاہب کی سٹڈی کرنے والے یا مذہب کو پڑھنے والے لوگ ہیں یا ان کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں, وہ یہ سب جانتے ہیں کہ یہ جو ایک خاص کوالٹی ہے نا یہ ایک الگ مذہب کے اندر پائی جاتی ہے, یہ فرقے کے اندر نہیں پائی جاتی. فرقہ کبھی بھی اپنے مذہب کے بنیادی عقائد کے اوپر اعتراض نہیں کرتا. اس بات کو سب دوست سمجھ لیں. قادیانیت کو اور اسلام کے بیچ میں اگر آپ انہی چیزوں کے اوپر, اسی ایک نقطے کے اوپر غور کرنا شروع کریں, آپ کو نظر آئے گا کہ قادیانیت کے بنیادی عقائد اور اسلام کے بنیادی عقائد ایک دوسرے سے متضاد ہیں, ٹکراتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. چاہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے عقیدے ہوں, اس کی صفات کے عقیدے ہوں, انبیاء علیہم السلام کے حوالے سے عقائد ہوں, یا وہ کسی اور معاملے سے متعلق عقائد ہوں. تمام عقائد کے اوپر اگر آپ غور کرتے ہیں تو وہ آپ کو نظر آئیں گے کہ وہ اسلام کے عقائد سے متضاد ہیں. جب یہ تضاد آ گیا اور اس کے اوپر نکتہ چینی آ گئی, اس کے اوپر اعتراض آ گیا نا بنیادی عقائد کے اوپر, تو پھر وہ فرقے کی ڈیفینیشن سے ہی نکل گیا. تو جو فرقے کی ڈیفینیشن سے ہی نکل گیا اس کا پھر کسی دین مذہب کے فرقوں سے کیا لینا دینا. جو سسٹر نے ماشاءاللہ اتنا اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دیا اس چیز کو, تو اب مجھے مزید اس کو ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں. عقل اور شعور رکھنے والا جو ہے نا وہ اس چیز کو سمجھ سکتا ہے, اس کے اوپر نظر ثانی کرے, انڈرسٹینڈ کرے گا, ذرا غور کرے گا تو اس کو یہ بات سمجھ آ جائے گی خود ہی. صرف اس ایک نقطے کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے. جزاک اللہ خیرن کثیرا. بہت شکریہ آپ کا جٹ صاحب. وہ دیکھیں گے تو ہمارے ساتھ گوہر صاحب موجود ہیں. جی گوہر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام.
शम्स भाई, पाई स्पिरिट साहिबा, अच्छा ये फिरकों का जहाँ पे ये हदीस लगी हुई है ना, ये बुखारी या मुस्लिम की हदीस है जिसके आगे उसकी मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन ने तशरीह की है कि ये जो बाकी फिरके होंगे अपने इन्होंने जो थोड़ी बहुत गलतियां की होंगी उनकी सजा भुगत के जन्नत में जाएंगे क्योंकि बुनियादी अकायद उनके ठीक होंगे। तो कायदियानी बेसिकली इस्लाम के फिरके में नहीं है। मुझे चाहते थे आप आया करिए हमारे प्रोग्राम में, जरूर आए, सवाल जो आप एक्चुअली मुझे कभी कभार मौका मिलता है तो हमारी जो बहन है पाई स्पिरिट साहिबा माशाल्लाह बहुत तहकीक करती है, तो मैं उनके लिए कि ये इस टॉपिक पे जो है ना भी जरा तवज्जो दे दे और ज्यादा जो आपका टारगेट होना चाहिए कि कायदियानियों में से ज्यादातर जो मासूम है अल्लाह उनको हिदायत दे और वापस मुसलमान हो जाए। तो ये एक ऐसे मैंने आपकी सजेशन ना सिर्फ नोट कर ली है अपने पास, क्योंकि आप सबकी सजेशंस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और मैं आपको साथ साथ बताती भी चलूं कि जिस तरह पहले एक सीरीज लेक्चर की हमने की थी, इसमें तवफ़ी और उसके बाद तमाम वो कुरान पाक की आयत जिसमें के तवफ़ी के लफ्ज से जो कादियानी जमात है वो गुमराह करती है आम मुसलमानों को, वो हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया है। अभी खत्म नबूवत वाला टॉपिक भी हम इंशाल्लाह जल्द शुरू करने लगे हैं, जैसा कि शमसुद्दीन साहब ने भी आपको बताया। तो अभी जो हमने आज ये लेक्चर किया है, इवन इसका भी अभी एक पार्ट 2 है। बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो अभी हमने यहाँ डिस्कस नहीं की। अभी तो मैंने सिर्फ और सिर्फ ये बताया कि इस्लाम ने तफरकाबाजी की ममानियत की है और मिर्जा कादियानी की जमात जो है वो 72-73 का इतना शोर डालती है और वो तो इनफैक्ट 73 में भी नहीं शामिल। अभी तो इवन हमने ये भी हमारे पास, चूंकि ऑलरेडी बहुत लंबा एक लेक्चर बन गया था, तो जाहिर है कि हमें ये भी देखना होता है कि नाजरीन एक ही दफा में बोर ना हो जाए, उसको थोड़ा सा हम डिवाइड भी कर लेते हैं। प्लस इसमें अभी एक बहुत अहम टॉपिक रहता है, क्योंकि जमात अहमदिया या जो मरज़ई मजहब है ये भी सिर्फ एक तो नहीं है ना, इनके भी तो आगे इतने सेक्ट्स है, अभी तो बहुत कुछ डिस्कस होना बाकी है। तो इंशाल्लाह अभी इसका पार्ट भी अगला हम करेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह जितने भी मौजूआत हैं जिन पे के हमारी इन अहमदी लोगों से, कादियानी लोगों से बहस होती है, कई जगहों पर डिस्कशन होती है, मेरी फैमिलीज में डिस्कशन चल रही होती है, बहुत से ऐसे भाई भी हैं जो मुझे अप्रोच करते हैं और मैं फिर उनमें से कुछ को तो कोशिश करती हूँ कि मैं उनको मेल जो मेंबर्स हैं हमारे स्ट्रीम के उनकी तरफ रेफर कर दूं, और अगर उनकी साथ किसी खातून का कोई इशू हो तो अल्हम्दुलिल्लाह उनसे डिस्कशन भी करती हूँ बहुत डिटेल में। तो इंशाल्लाह वो तमाम टॉपिक्स जो मैं समझती हूँ जो इतने अरसे की तहकीक में हमें नजर आया कि बहुत अहम है, क्योंकि मैंने जैसा कि बार बार ये बात की कि ये जितने भी जमात अहमदिया या कादियानी मजहब के लोग हैं, इनमें सभी लोग वो नहीं है कि उनको एक एक चीज का इल्म है। ये जो डेलिबरेटली जो इसमें कर रहे हैं, डिसेप्शन, धोखाधड़ी कर रहे हैं, वो तो बहुत गिने चुने लोग हैं। अक्सरियत तो वो मासूम अवाम है उनकी जिनको गुमराह किया जा रहा है। तो इंशाल्लाह उनके जितने भी ऐसे टॉपिक्स हैं जो हॉट टॉपिक्स हैं और जो खास तौर पे इन सादा लोगों को गुमराह करने के लिए वो इजी टिप्स के तौर पे यूज करते हैं, वो सबको इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह बहन। बस मेरा ये मकसद था कि तबलीग का तो मुसलमान बनाने के, जो आपने वजाहत कर दी मैं उससे मुतमईन हूँ। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। जी हमारे साथ मौजूद हैं भाई जाहिद साहब। जाहिद साहब आप कुछ कहना चाहेंगे? जी शुक्रिया शमस भाई। अव्वल तो शमस भाई बात हो रही थी मिर्जा ताहिर साहब की वीडियो की, और मिर्जा ताहिर साहब की वीडियो में आपने देखा कि मिर्जा ताहिर साहब ने अखबार का एक तराशा उठाया और उसके ऊपर बुनियाद खड़ी कर दी, एक अपने आप को जो है वो नाजी फिरका या जनती फिरका साबित करने की। हालांकि अगर आप हकायक की तरफ जाएं तो सबसे पहला सवाल इनसे ये बनता है कि क्या 1974 से पहले उम्मत मुस्लिमा आपको मुसलमान मानती थी? 1974 में आपको काफिर करार दिया गया। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की जिंदगी में ही फतवा कुफर तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पर और उनके मानने वालों पर लग चुका था। 1974 में सिर्फ पाकिस्तान के आइन में, जो कि 1973 में मौरद वजूद में आया पाकिस्तान का आइन, तो 1974 में एक अमेंडमेंट की गई थी कानून में, आईने पाकिस्तान में, और आईने पाकिस्तान में आपको बतौर अकलियत रजिस्टर किया गया था आइन में, ना कि 1974 में आपको काफिर करार दी गई। काफिर तो आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब के दावा नबूवत वाले दिन ही हो चुके थे।
اور امت مسلمہ کا اس کے اوپر اجماع تھا کہ مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے ماننے والے امت مسلمہ سے خارج ہیں، دائرہ اسلام سے خارج ہیں، یہ کفر میں داخل ہو چکے۔ تو یہ سب سے بڑا دھوکہ جو دیا جاتا ہے کہ 1974 میں ہمیں کافر قرار دیا گیا، یہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے پیروکار بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ 1974 میں ان کو کافر قرار نہیں دیا گیا تھا۔ 1974 میں آئین پاکستان میں ایک امینڈمنٹ کی گئی جس میں یہ درج کیا گیا کہ مرزا غلام احمد قادیانی کے ماننے والے قادیانی جماعت اور لاہوری جماعت جو ہے یہ آئین پاکستان کے مطابق اقلیت ہے، جس طرح دیگر مذاہب جو ہیں وہ بطور اقلیت آئین پاکستان میں رجسٹرڈ تھے، ہندو، سکھ، عیسائی، یہودی، ٹھیک اسی طرح 1974 میں جو امینڈمنٹ کی گئی تھی اس میں ان کو بطور اقلیت رجسٹرڈ کیا گیا تھا آئین پاکستان میں، نہ کہ 1974 میں ان کو کافر قرار دیا گیا تھا۔ تو یہ مرزا طاہر صاحب یہ جو ٹھٹھا ہنسی مذاق کر رہے ہیں اخبار کا ایک تراشا اٹھا کے، یہ مرزا طاہر صاحب کی آپ اس کو جہالت بھی کہہ سکتے ہیں، مرزا طاہر احمد صاحب کی بے وقوفانہ حرکت بھی کہہ سکتے ہیں، یہ کسی طور پہ بھی کوئی اس قسم کی مرزا طاہر صاحب کی بات نہیں ہے جس کو آپ مطلب سیریس لیں کہ یہ مرزا طاہر صاحب نے کوئی عقل مندی والی بات کی ہے۔ یہ تو جس طرح یہ ہنس رہے ہیں کہ اپنی بے وقوفی کے اوپر، اپنی جاہلیت کے اوپر ہنس رہے ہیں کہ اخبار کا ایک تراشا اٹھایا، اس میں ایک کسی نے غلط اگر کوئی خبر لگا دی تو اس کو اٹھا کے اپنے جو ہے وہ جنتی فرقہ ہونے کا سرٹیفکیٹ بنا لیا۔ دوسری بات شمس بھائی یہاں پہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کو، عام سادہ لوگوں کو یہ دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث تھی کہ جو میری طرح اور میرے صحابہ کی طرح ہوں گے، اور اس کا پھر موازنہ یہ کیسے کرتے ہیں؟ دیکھیں جی ہمارے اوپر پابندیاں ہیں، ہمیں نماز نہیں پڑھنے دی جاتی، تو یہ تو آپ کو پاکستان کے اوپر اعتراض ہونا ہی نہیں چاہیے۔ آپ کی جنم بھومی، جائے پیدائش آپ کی قادیان ہے، وہاں پہ جائیں، جا کے آپ اپنی عبادت کریں، نمازیں پڑھیں، تبلیغیں کریں، اجازت بھی ہے آپ کو، کوئی پابندی نہیں ہے آپ کے اوپر، آپ کی تو جنم بھومی وہاں سے آپ جوتوں کے ڈر سے آئے تھے پاکستان، قادیان کو چھوڑ کے جس کو دارالامان کا آپ نے نام دیا تھا، وہاں سے آپ جوتوں کے ڈر سے بھاگ کے آئے تھے پاکستان۔ پاکستان کے اوپر آپ یہ بلیم نہیں کر سکتے کہ ہمیں جناب عبادت، آپ پاکستان تو آپ کی سرزمین ہی ہندوستان ہے، آپ کی جنم بھومی قادیان انڈیا ہے، وہاں پہ آپ کو ہر قسم کی آزادی حاصل ہے، جائیں وہاں پہ جا کے تبلیغیں کریں، جو آپ وہاں پہ کرنا چاہتے ہیں آپ جا کے کریں۔ اور شرم اور ڈوب مرنے کا مقام یہ ہے کہ وہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی جو جنم بھومی ہے قادیان، وہاں پہ مرزا فیملی کا کوئی ایک بندہ بھی موجود نہیں ہے، سارے وہاں سے بھاگ کے پاکستان سے بھاگ کے یورپ چلے گئے۔ اور جب پاکستان میں آپ کے اوپر پابندی لگی تھی، آپ کو واپس قادیان جانا چاہیے تھا، جہاں پہ آپ وعدے کر کے آئے تھے لوگوں کے ساتھ کہ ہم جناب یہاں پہ فاتح کی بن کے داخل ہوں گے، دوبارہ انتظار کیجئے گا ہمارا۔ آپ نے تو یہاں پہ لاشیں بھی آ کے امانتاً دفن کی تھی کہ ہم ان لاشوں کو بھی وہاں پہ لے کے جائیں گے۔ تو یہ جو دھوکہ سادہ لوگوں کو آپ دینے کی کوشش کرتے ہیں، اب یہ آپ کا دھوکہ نہیں چلے گا، یہ دکانداری اب نہیں چلے گی۔ وہ ایک لطیفہ بڑا مشہور ہوا تھا پچھلے دنوں کہ وہ چاچا شکور چشمے والا جا کے کہتا ہے ٹرمپ کو کہ سانو نہیں مسلمان مانتے، تو ٹرمپ نے کہا مجھے کون سا مفتی مانتے ہیں۔ تو ان سے پوچھنا یہ چاہیے کہ 1974 سے پہلے آپ کو مسلمان مانتی تھی امت مسلمہ؟ 1974 میں آپ کو یہ جو آپ نے رٹ لگائی ہوئی ہے کہ 1974 میں ہمیں 73واں فرقہ بنا دیا یا ہمیں کافر قرار دے دی گیا، سوال تو یہ ہے کہ 1974 سے پہلے آپ کو کون مسلمان مانتا تھا؟ وہ بندہ بتائیں، امت مسلمہ میں سے وہ سیکٹ، وہ فرقہ، وہ مسلک بتائیں جو 1974 سے پہلے آپ کو مسلمان مانتا تھا، 1974 کے بعد اس نے آپ کو کافر کہنا شروع کیا، یا آپ کو 1974 کے بعد جو ہے کافر ڈکلیئر کیا۔ تو یہ بہت بڑا دھوکہ ہے شمس بھائی۔ یہ جس طرح بابر بھٹ بھائی نے کہا کہ لفاظی اور زبان کی ہیرا پھیری، الفاظ کا جو ہے وہ گھمن گھیر بنا کے مرزا طاہر صاحب جو ہے وہ اپنے سامنے بیٹھے ہوئے چند جو ہے وہ ناظرین جو مرزا طاہر صاحب کو سن رہے ہیں ان کے ساتھ ایک مداری تماشا کر رہے ہیں، اس کے علاوہ اس بات کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ شکریہ۔ تو ہمارے ساتھ اس وقت ساتھی موجود ہیں محمد صدیق صاحب۔ محمد صدیق صاحب، ٹائم کافی ہو گیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سے وعلیکم السلام، آپ سے واٹس ایپ بات کریں گے، چونکہ آپ واٹس ایپ کو بہت پیار کرتے ہیں اور مجھے بھی بہت کرتے ہیں، سب کو کرتے ہیں، مگر آپ سے جو کلام ہے وہ واٹس ایپ کریں گے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ شمس بھائی صاحب۔ السلام علیکم صدیق صاحب۔
वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खैरियत भट्ट साहब? अल्लाह का शुक्र है सदीक भाई साहब, इंडिया से हमारे बहुत ही चाहने वाले हैं और हमारे रेगुलर व्यूअर हैं, तो बड़ा आज एहतराम है तमाम व्यूअर्स का। जी आप फरमाइए, आज क्या फरमाएंगे? माशाल्लाह। आज मैं थोड़ा बिजी था, स्ट्रीम क्या था नहीं सुना। खैर आपका वक्त भी जाया नहीं करता, मगर एक बात कहना चाहता हूँ कि अल्लाह पाक जो है आपकी मेहनत और काविश और तगोदो को जो है अल्लाह कामयाब कर रहे हैं। जैसा मैं जिया भाई की स्ट्रीम में देख चुका हूँ, एक ही खानदान के 27 लोग ईमान ला चुके हैं माशाल्लाह। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। वो यूट्यूब में जिया भाई के चैनल आखा का गुलाम पर देखा। मेरी एक दरख्वास्त शम्स भाई से, क्यों ना इरफान महमूद बर्ख साहब को भी आप स्ट्रीम में ले आए हैं। इससे जी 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 बोलिए। और दूसरी बात है, अभी जो हमारे भाई, मैं पहले आपको और हमारी प्रेस स्पिरिट साहिबा को सलाम अर्ज करना चाहता हूँ। उनका तो बयान बहुत ही निराला होता है माशाअल्लाह। मेरे तरफ से उनको भी सलाम बहुत है। शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। मैं मौजूद हूँ और आपके कमेंट सुन रही हूँ जी, बहुत शुक्रिया। नवाजिश। और दूसरी बात, जैसा अभी जाहिद भाई बता रहे थे कि मिर्जा ताहिर को कोई पूछा कि वो जो गैर कौम जो है बातिला फिरका जो है वो भी जन्नत में जाएंगे। असल में ये उनके साथ जाने वाले नहीं, बल्कि वो बातिला मजहब के साथ ये लोग खादियानी लोग जाने वाले हैं। समझ गए ना आप कहाँ जाने वाले हैं? अल्लाह इनको हिदायत दे। और शम्स भाई का भी बहुत शुक्रिया। जैसा परसों की स्ट्रीम में मैं सुन चुका था, वो कहीं काम से गए थे, बाद उन्होंने खुलासा कर दिया कि एक खादियानी भाई के पास गए थे और तकरीबन 80-90% जो है वो मुतमईन हो चुके हैं इस्लाम के बारे में। इंशाल्लाह अनकरीब जो है वो ईमान में दाखिल हो जाएंगे। बस मेरी दुआ तमाम इस टीम को। मोहम्मद सदीक साहब बोलिए। आप मेरे ख्याल रह गए हैं, पिछली स्ट्रीम में मैंने जिक्र किया था, इस दफा फिर कर देता हूं कि पॉइस पीरियड साहबा का पिछले दिनों मुझे मैसेज आया था कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इनके हाथ पर 5 कराची की एक फैमिली है, उनके 5 अफराद हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है माशाअल्लाह। अल्लाह। बस हम ये चाह रहे हैं कि आपका दामन पकड़कर हम भी पीछे आपके साथ जन्नत में। आप तो हम सबसे ज्यादा सबकत ले चुके हैं। अल्लाह आपकी कोशिशों और काविशों को कबूल फरमाए। आप ऐसा कीजिए, दुआ कीजिए कि इसी तरह ये जो हमारी टीम आपको नजर आ रही है, इंशाल्लाह ये आपको जन्नत में भी नजर आए, हम सब वहां इकट्ठे हों, खत्म नबूवत वाले सारे ही। तो बहुत शुक्रिया मोहम्मद सदीक साहब। हमारे साथ एक और साथी हैं, उनका नाम है इलियास राव। वालेकुम अस्सलाम इलियास राव साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत ही जबरदस्त किस्म के दलाल दिए थे बाजी ने, और यूं महसूस होता था कि जैसे मुनाजरा करने का बाकायदा तालीम हासिल की हुई है। और पहले भी मैं सुनता रहता हूँ। दिल बहुत खराब हो रहा है, राना साहब की आवाज नहीं आ रही ना, और बड़ा दिल कर रहा है उनको सुनने को। सच्ची बात है, मेरा भी यही दिल कर रहा है। चले ठीक है, हमारे साथ इस वक्त और कोई साथी? जी भट्ट साहब आगे ने। जी भट्ट साहब। जी बहुत शुक्रिया शम्स भाई साहब। आज निशानाज हो रहे हैं और राना साहब से दरख्वास्त की जा रही है, लेकिन बहरहाल उनकी हिम्मत को भी मैं दाद देता हूं। यहाँ पे जायद भाई साहब ने जो पॉइंट उठाया ना कि मिर्जा साहब से पहले, शम्स भाई साहब आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है भट्ट साहब, बिल्कुल सही आ रही है जी। बहुत शुक्रिया। कि 1300 साल में कौन सा नाजी फिरका था उम्मत मोहम्मदिया में? 1300 साल तक। और ये जो वीडियो प्ले की गई है ना, जिन भट्ट साहब जी जी, मुझे यहाँ पे नारा लगाने, यहाँ जो आपने भी ये बात की है इस पे मुझे नारा लगाने ने सारे दोस्त मिलकर नारा लगाए, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत अच्छा भट्ट, फरमाइए भट्ट साहब। अब एक और सवाल भी उठता है, और गालिबन किसी वीडियो में यह सवाल पूछा गया था, और गालिबन इन्हीं साहिब से पूछा गया था जिनकी वीडियो प्ले की गई है यहां पे, कि मिर्जा साहिब
जब तक ये मुद्दई नबूवत नहीं थे तब तक ये कौन से फिरके में थे? तो इसका जवाब दिया गया था कि वो अनफी थे। तो साहिल ने कहा कि जब वो अनफी थे, जब वो एक उम्मती की अतबा में थे, उनकी फिका पे अमल कर रहे थे, तो नबी तो उम्मती के ताबे नहीं होता। वाह, मुझे एक सेकंड दीजिए जी, मेरा दरवाजा बाबर भट्ट साहब बात कर रहे थे कि फिका हनफी जो है उसको फॉलो करते थे मिर्जा साहब। तो भट्ट साहब ये तो आज तक फिका हनफी को फॉलो करते आ रहे हैं। इनकी अपनी फिका जो अहमदिया है उसमें बहुत सारे जो है वो फिका हनफी के ही लिए हुए असूल ज़वाबित हैं। और दूसरा ये कि इनमें अगर इनकी अपनी फिका में अगर कोई बात नहीं मिलती तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब का इनको हुक्म ये है कि आपने फिका हनफी को फॉलो करना है। तो फिका हनफी को तो ये आज तक फॉलो करते आ रहे हैं और फिका हनफी से ही फिका अहमदिया जो है वो कॉपी करके मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की अगर आप कॉपी पेस्ट कह लें, फिका हनफिया को कॉपी पेस्ट करके फिका अहमदिया बना दी गई तो ये बात जो है वो तकरीबन 100% दुरुस्ती साबित होती है। तो ये आज तक उसी को फॉलो कर रहे हैं। और इमाम अबू हनीफा साहब के जो है वो फॉलोअर है मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब। तो ये भी इनके लिए एक सोचने की बात है कि खुद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब आपको अपने आप को तमाम अंबिया से अफजल भी करार देते रहे, लोगों के ऊपर ये फतवे भी जड़ते रहे कि हदीस जिसको मैं दुरुस्त करार दे दूं वो दुरुस्त है, जिस अमल को मैं दुरुस्त करार दे दूं वो दुरुस्त है। और बाकी जो मसाइल हैं वो फिका हनफिया से हनफी से लेते रहे, कॉपी फिका हनफी से करते रहे सारा कुछ। जी बिल्कुल। और इनके खुद जो एक मिनट, ये फिक्र हनफिया वाली बात ये सिर्फ कहने तक की हद तक है। इमाम साहब का तो ये कौल है कि अगर कोई दावा नबूवत करे तो उससे दलाइल लेने वाला भी काफिर है। उनके यहाँ तो ये लिखा हुआ है कि गर्दन उड़ा दो, कुछ भी ना पूछो। ये सिर्फ ये सारा ढोंग है, फिक्का हनफी वगैरह का ये कुछ भी नहीं है। इलियास राव साहब माजरत के साथ आपने गालिबन इनकी फिका अहमदिया पढ़ी नहीं है। जहां तक ढोंग की बात है ना तो ये तो सारा मजहब ही ढोंग के ऊपर जो है वो खड़ा हुआ है। लेकिन जो बात बाबर भट्ट साहब कर रहे हैं ना उसके ऊपर अगर आप गौर करें और आप इनकी फिका अहमदिया को पढ़ें तो आपको समझ आ जाएगी कि मिर्जा साहब के अपने पल्ले कुछ नहीं था। शरई मसाइल जो है वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब कॉपी पेस्ट ही करते रहे। जी बिल्कुल जायद भाई। और एक सिस्टर ने भी पॉइंट उठाया बाद में, लेक्चर के बाद में भी, कि ये जो अल्फाज के दाव पेश थे ये इतने इतने सादा जुमले इस्तेमाल करते थे और इतने इतने सादा तरीके से आम लोगों को घेर लेते थे। जी बिल्कुल सिस्टर, मैं आपसे मुत्तफिक हूं, क्योंकि हमें भी लोग पूछते हैं कि आपके जो आबा थे वो उनका स्टेटस क्या है, वो क्या थे, और खास तौर पे ये कादियानी हमसे पूछते हैं। तो मैं यही जवाब देता हूं कि ये तो नहीं हमें पता अल्लाह ताला ने जो सजा जजा का म्यार मुकर्रर किया है वो उनको क्या सजा जजा मिलेगी, लेकिन हम ये जरूर कहते हैं कि वो सादा थे, अपने अकीदे से मुखलिस थे, चंद होशियार और चालाक लोगों के हथे चढ़ गए थे और उन्होंने उनको खूब लूटा। वो अपने अकीदे से मुखलिस थे, जितनी उनको समझ थी उतना वो बिल्कुल अपने अकीदे पे चल रहे थे। वो ये समझते थे कि वो दुरुस्त अकीदे पे चल रहे हैं। तो बाकी जज़ा सज़ा जो है वो अल्लाह ताला ने देनी है। अब अभी देखें जायद भाई साहब, इन में दोनों फिरकों में ये जो लाहौरी और कादियानी, इनके बीच आपस में बहुत सारे मुबासे हुए हैं, बहुत सारे। एक इनका मुबासा है, उसको पढ़े, मुबासा है रावलपिंडी, जो कमोबेश 1 महीना जारी रहा। और उसमें फिर आपको पता चलेगा, जिन किसी को कादियानियों में भी जिस किसी को शौक है गालियां सुनने का, तो वो रबुआ की गालियां सुने और लाहौरी गालियां सुने वहां पे, और आपको पता चलेगा कि लाहौरी और रबुआ की गालियों में कितना फर्क है। वो एक दूसरे का सर फोड़ने को आ रहे थे। तो दूसरों को बड़ा आसानी से आप एक अखबार का तराशा दिखा के और पूरे अपने मजहब को जो है वो राह रास्त पे साबित कर रहे हैं। तो अखबारों के तराशे अब नहीं चलते।
आप इस लिहाज से बड़े ही खुशकिस्मत है, मैं बार बार कहता हूं कि आप इस दौर में नहीं हैं। आज के दौर में होते तो आपको पता चलता, उस वक्त मीडिया इतना वाइब्रेंट नहीं था, इतना आम नहीं था, आम फर्द की बात दूसरे लोगों तक नहीं पहुंचती थी, बल्कि हमें तो साफ बात यह है कि हमारे घर वाले सुनने के लिए तैयार नहीं थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मीडिया आया, इंटरनेट आया, आपके लिए तो ये एक धारी नहीं दो धारी तलवार साबित हुआ है, और हम जैसे लोगों की बात अब दूसरों तक पहुंचती है। तो तब अगर आप होते, जी जी भट्ट साहब माजूद चाहता हूँ, आपकी बात में इजाफा करना चाहता हूँ, काटना नहीं चाहता था। जी भट्ट साहब, आपने जैसा कहा कि मीडिया उस वक्त इतना एक्टिव नहीं था, और यहाँ एक बात और भी कहता चलूं कि उस वक्त इस तरह साबिक कादियानी जिन्होंने जमात को छोड़ा और वो इकट्ठे होके बैठ के इस तरह के प्रोग्राम नहीं करते थे जिनसे मुख्तलिफ किस्म की कादियानियत की राय जो है वो अवाम तक पहुंचती थी कि पीछे वो क्या करते आ रहे हैं। आज देखिए हर आदमी आता है, भट्ट साहब आप अपना तजर्बा बताते हैं, पीछे क्या हुआ, आपके साथ खानदान के लोगों ने क्या सलूक किया, मैं बताता हूँ स्पिरिट साहब। अभी इंशाल्लाह भट्ट साहब आप थोड़ी देर के लिए चले गए थे, जब आपने कहा तो हमने राना साहब से ये बात तय की है कि मंगल वाले दिन जो हमारी स्ट्रीम होगी इसी मौजू पे पार्ट 2 हमने पेश करना है। अभी वो हमने रोक के इसलिए रखा है कि स्ट्रीम बहुत लंबी ना हो जाए। तो पार्ट 2 से पहले मैं भट्ट साहब आपको भी लिंक भेजूंगा, तमाम अहबाब को जिस तरह भेजता हूं। तो राना साहब के साथ 1 घंटा हम गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। 8 से 9 बजे तक राना साहब से गुफ्तगू करेंगे, फिर 9 से लेकर 10 बजे तक हम इसका पार्ट 2 पेश करेंगे। तो भट्ट साहब बहुत शुक्रिया आपका भी, तमाम अहबाब का भी। नीचे एक साथी आए हैं भट्ट साहब, जरा उनको देख लें। इनका नाम है जुल्फकार अहमद। जरूर जी वालेकुम अस्सलाम। शम्स भाई, बाबर भट्ट साहब, तमाम हजरात जो प्रोग्राम में है, सबको सलाम मेरी तरफ से। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। शम्स भाई आपका प्रोग्राम एक तो बहुत अच्छा है, बड़ा मैं मजा हूँ सुनता भी। तो छोटी सी गुजारिश ये है कि मैं पाई स्पिरिट साहबा को मुखातब करूंगा कि इसके ऊपर वो लेक्चर थे। मोहतरम आपकी कथा कलामी की माफी चाहता हूं, मैं आपकी बात समझ गया हूं। हम जो हैं, हमारा जो चैनल है, हम जिस फोरम से बात करते हैं, हम अकीदाए खत्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम कर रहे हैं। जी जी। और अकीदाए तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबुव्वत के लिए जो भी काम करेगा वो हमारे साथ है। ठीक है जी जी। ये जो आप फिरका बंदी की बात कर रहे हैं, हम फिरका बंदी के खिलाफ ही तो लड़ रहे हैं। मैं आपको बताता हूं कि जितने भी दुनिया के मुफरद अल्फाज हैं, जरा गौर से बात सुनिएगा, या मरकब अल्फाज हैं या जो इस्तिलाहात हैं, मरकब नाकस हों अल्फाज या मरकब तमाम हों, इन तमाम के जू मानी होते हैं, बहुत सारे मानी होते हैं। मिसाल के तौर पे मैं एक मिसाल आपको देता हूं। एक लफ्ज है सब्लिमेशन, उर्दू में गालिबन इसका तर्जमा किया जाता है इर्तिफा, या मुख्तलिफ तरीके से तर्जमा किया जाता है, मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। और ये लफ्ज नफ्सियात में भी इस्तेमाल होता है और केमिस्ट्री में भी होता है। दोनों मज़ामीन में यकसर मफहूम इसका बदल जाता है। इसी तरह एक लफ्ज है ईथर। ईथर फिजिक्स में भी इस्तेमाल होता है और बॉटनी में भी इस्तेमाल होता है, बायोलॉजी में। दोनों में इस्तिलाह जब इस्तेमाल होती है, ये दोनों में यकसर मतलब बदल जाता है। अब जो भी जो ग्रोह हैं, जो मुख्तलिफ ग्रोह आए हैं, कभी कहते हैं जी डिक्शनरी से ये मतलब निकलता है, लुगात से ये मतलब निकलता है, खातिम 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 खातिमा। भाई जो कुरान है ये ना तो गामदी साहिब पे उतरा है, ना गुलाम अहमद परवेज पे उतरा है, ना मिर्जा गुलाम कादियानी पे उतरा है, ना किसी और पे। कुरान मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे मुनीर पे उतरा है। यह कुरान का फैसला है। तो जो भी कुरान में अल्फाज इस्तेमाल होंगे, इस्तिलाहात इस्तेमाल होंगी, उनका मानी वही लिया जाएगा, उनका मफहूम वही लिया जाएगा जो खुद साहिब कुरान ने बयान किया है।
तो हम खत्म नबूवत पे वही मानी वही मफहूम लेते हैं जो मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया था। हम किसी और को कुछ भी नहीं समझते, हम सिर्फ अकीदा तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के लिए काम करते हैं। इसके अलावा हमारा किसी भी ग्रोह से, किसी भी इंसानों के ग्रोह से या किसी भी फिरके से कोई इख्तलाफ नहीं है। आप अपना जो भी बयान करें, हमने तो अकीदा खत्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करना है। डॉक्टर एस ए अवान साहब जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सब दोस्तों को मेरी तरफ से सलाम। अच्छा, वो मैं अभी पॉइंट मेरे ज़हन में है, ये भट्ट साहब बड़ी ज़बरदस्त से एक बात कर रहे थे, तो इन्होंने एक वो इंग्लिश का वर्ड बोला तो थोड़ा सा डिफिकल्ट था, तो मैंने कहा मैं इनको एक एग्जांपल देने के लिए ना मैंने सिर्फ कॉल की है कि मैथमेटिक्स में सर ना वर्ड यूज होता है एक फंक्शन, ठीक है। अब फंक्शन का मैथमेटिक्स में एक अपना मीनिंग है, एक अपनी हमारी मैथमेटिक्स की जो टर्मिनोलॉजी है, जबकि आम डेली लाइफ में आप फंक्शन के बड़े डिफरेंट मीनिंग लिए जाते हैं ना। तो आप वो खातमुन नबिय्यीन की जो बात कर रहे थे ना कि जो मीनिंग वही लिया जाएगा जो जिस सब्जेक्ट में वो वर्ड यूज हो रहा है और उस सब्जेक्ट के लोग उसका मतलब क्या लेते हैं। तो ये आपकी बात की यानी ना फेवर में मेरे दिन में ये फौरन एक मैथमेटिक्स की एग्जांपल आ गई, मैंने कहा मैं भट्ट साहब से ये शेयर कर लूं। क्या डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मैं थोड़ा सा मजीद इसको मैं इसकी वजाहत बयान कर दूं कि कुरान ही में मौजूद है ये कि ये कुरान हमने आपके कल्बे मनीर पे उतारा है, और कुरान ही में मौजूद है कि ये कुरान अगर हम किसी पहाड़ पे उतारते तो वो पहाड़ जलकर राख हो जाता। एग्जैक्टली। जब वही आई, असहाब के माँ बहन भी आई, ज़वाज के माँ बहन भी आई, यहां तक कि मैदान जंग में भी आई। जब ये अफवाह उड़ा दी गई कि नाउज़ुबिल्लाह मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला कत्ल कर दिए गए हैं, तब भी वही आई, और कभी नबी के हवास खता नहीं हुए, औसान खता नहीं हुए, कभी हवास जो है वो बाख्ता नहीं हुए। आप खड़े रहे, आपने फरमाया कि मैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला जिंदा हूं, मैं यहां मौजूद हूं, खबरदार कोई मैदान जंग छोड़े। उनके कभी भी हवास बाख्ता नहीं हुए। जो मफहूम वो बता के गए हैं या जो वो बताएंगे वही मफहूम माना जाएगा। अगर वो मफहूम नहीं बता के गए खातमुन नबिय्यीन का या किसी और इस्तिलाह का, किसी लफ्ज का, तो फिर फातिमा बिन्त मोहम्मद बताएंगी, फिर हसन और हुसैन बताएंगे जिनके घर में कुरान उतरा है। हमें गामदी या मिर्जा गुलाम कादियानी ये मतलब नहीं बताएगा, ना हम उनके मुतालिब को मानेंगे, उनकी डिक्शनरी उनके मुंह पे मार दी जाएंगी। मतलब वही होगा जो मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला ने बताया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया तमाम अहबाब का। इंशाल्लाह ताला भट्ट साहब मैं फिर तमाम अहबाब को याद दहानी करा दूं। इंशाल्लाह राना साहब जो हैं इनको हम मंगल वाले दिन अपनी जो रेगुलर स्ट्रीम है उससे 1 घंटा पहले कॉल पे लेंगे। इंशाल्लाह ताला इनसे मुकम्मल हालात इनके देखेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग इनसे मुलाकात करना चाह रहे हैं। तो राना साहब भी उम्मीद है मेरी बात सुन लेंगे। तो तमाम अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया। जवाब हम ही देंगे के साथ हमारे शो को देखते रहिए और कादियानियत तक पहुंचाते रहिए। टाइम बहुत हो गया, मुख्तसर दुआ करवाता हूं। इस दुआ के अंदर तकरीबन सारी दुआएं आ जाती हैं। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुम व फिल आखिरति हसनतुम व क़िना अज़ाबन्नार। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील व निअमल मौला व निअमल नसीर। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। या अल्लाह, जितनी खैर भलाइयां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए मांगी हैं, वो सारी खैर भलाइयां इस उम्मत को अता फरमा दे। और या अल्लाह, जिन जिन शरूर से, फितनों से आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी पनाह मांगी है, या अल्लाह हम भी उन शरूर, उन फितनों से आपकी पनाह मांगते हैं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।